Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Study in Academy channel. So आज हमारा टॉपिक उर्दू ज़ुबान से मुतल्लिक है। पाकिस्तान की ज़ुबानों में हमने पहला जो टॉपिक मौजू लिया है वो है उर्दू ज़ुबान। तो स्टार्ट लेते हैं। उर्दू ज़ुबान का आगाज़ कब, कहाँ और किस तरह हुआ, ये सवालात हैं जिन पर तहकीक करने वालों ने अपनी अपनी राय का इजहार किया है, लेकिन वो किस एक मुत्तफ़िका नतीजे पर नहीं पहुंच सके, किसी एक मुत्तफ़िका नतीजे पर नहीं पहुंच सके। मसलन प्रोफेसर हाफिज़ महमूद शीरानी की राय है कि उर्दू पंजाब में पैदा हुई। सैयद सुलेमान नदवी की तहकीक के मुताबिक उर्दू सिंधी ज़ुबान की इर्तिक़ा याफ्ता शक्ल है। डॉक्टर नसीरुद्दीन हाशमी जनूबी हिंद को उर्दू का इब्तिदाई वतन बताते हैं। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का ख़याल है कि फ़ारसी को उर्दू की माँ कहना ज़्यादा मुनासिब है। बहुत से माहिरीन दिल्ली के गिरदोनवा में बोली जाने वाली बर्ज भाषा को उर्दू का माखज़ करार देते हैं। मशहूर माहिरुल लिसानियात ग्राम बिली मज़कूरा बाला तमाम नुक्ते हाय नज़र का तज्ज़िया करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा है कि उर्दू की इब्तिदा 1027 में ठीक उस वक्त हुई जबकि गज़नवी फ़ौज के सिपाहियों ने लाहौर में क़याम करना शुरू कर दिया था। शाही फ़ौज के सिपाहियों का ताल्लुक़ अगरचे मुख्तलिफ़ लिसानी ग्रोहों से हुआ करता था, ताहम वो आपस में गुफ्तगू फ़ारसी में ही किया करते थे। दरअसल फ़ारसी फ़ौज की सरकारी ज़ुबान थी और इससे वाक़फ़ियत लाज़मी थी, लेकिन शुमाली हिंद के ज़ुबानों में घूमते वक्त इन्हें ये एहसास हुआ कि वहाँ इनकी फ़ारसी ज़ुबान नहीं समझी जा सकती, क्योंकि इस ज़ुबान को अवामुन्नास नहीं जानते थे। लिहाजा ज़रूरत ने एक नई ज़ुबान को जन्म दिया जो फ़ारसी और बुर्ज भाषा से बनी थी। यही ज़ुबान आज भी शुमाली हिंद के बेशतर हिस्सों में बोली जाती है। बाद अज़ां ये नई ज़ुबान बनकर उर्दू कहलाने लगी, जिसके मायने तुर्की ज़ुबान में लश्कर के हैं। इस ज़ुबान का ज़्यादा इस्तेमाल शाही फ़ौज में हुआ करता था, लिहाजा फ़ितरी तौर पर इसे फ़ारसी रस्मुल ख़त में लिखा जाने लगा। बाज़ माहिरीन लिसानियात का ख़याल है कि बुर्ज भाषा हिंदुस्तान की कदीम ज़ुबान पराकरत की तरक्की याफ्ता शक्ल है। इसी तरह उर्दू की असल या जड़ भी पराकरत है। पराकरत वेदों की ज़ुबान के मुकाबले में आम लोगों की ज़ुबान थी। उर्दू के मुख्तलिफ़ नाम, अब उर्दू के हम नाम की तरफ आ रहे हैं। इब्तिदाई दौर में इस ज़ुबान के लिए हिंदी, हिंदवी, हिंदुस्तानी के नाम मुस्तामिल रहे। अमीर खुसरो 1325 से 1253 से 1325 ईस्वी इनका दौर है, ने अपनी किताब ग़रातुल कमाल में मसऊद साद सुलेमान 1046 से 1127 की हिंदवी दीवान का तस्करा किया। वो लाहौर में रहते थे, इसलिए बाज़ लोगों का ख़याल है कि इन्होंने पंजाबी ज़ुबान में अशार कहे होंगे। ठीक है, पंजाबी ज़ुबान में अशार कहे होंगे। और इस ज़माने में पंजाब की ज़ुबानों को भी हिंदवी ज़ुबान कहा जाता था। इस तरह बाबा फ़रीद के कलाम को भी हिंदवी के नाम से याद किया जाता है। गुज़रे हुए अय्याम में इस ज़ुबान के लिए रेख्ता का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ। रेख्ता ऐसे कलाम को कहा जाता है जिसे फ़ारसी और हिंदवी का इत्तिहाद हो, यानी एक मिसरा या आधा मिसरा हिंदवी ज़ुबान का हो और दूसरा फ़ारसी का। वलीउद्दक्कन से लेकर मीर तकी मीर तक ये लफ्ज़ इस मफ़हूम में इस्तेमाल हुआ। मीर के शेर में भी, मीर की शायरी में भी इसके हवाले से चंद चीज़ें ज़िक्र हैं। तो एक शेर मीर का, गुफ्तगू रेख्ता में हो हमसे न कर, ये हमारी ज़ुबान है प्यारे, ये हमारी ज़ुबान है प्यारे। गुफ्तगू रेख्ता में हमसे न कर, ये हमारी ज़ुबान है प्यारे। इसके बाद उर्दू जहाँ जहाँ पहुँची इसे वही नाम दिया गया। मसलन दक्कन में दक्कनी, दिल्ली में ज़ुबान देहलवी के नाम से याद किया गया। इस ज़माने में उर्दू अगरचे बेनाम और बेउनवान थी, लेकिन हमारी ज़रूरत को पूरा
کرنے کے لیے وسیع علاقے میں بولی جاتی تھی۔ زبان کے لیے اردو معلّہ کا لفظ سب سے پہلے 1647 میں شاہ جہاں کے دور میں رائج ہوا۔ شاہی قلعے اور شاہی دربار کو مخصوص زبان کو اردو معلّہ کہا گیا، بعد میں کثرت سے استعمال ہوا اور اختصار کے خاطر معلّہ کا لفظ حذف ہو گیا اور صرف اردو کا لفظ رواج پا گیا۔ یہ لفظ اردو زبان کے معنوں میں سب سے پہلے غلام حمدانی مصطفیٰ نے استعمال کیا تھا۔ خدا رکھے زباں ہم نے سنی ہے میر و مرزا کی، کہیں کس منہ سے ہم اس مصفحہ اردو ہماری ہے۔ داغ دہلوی کہتے ہیں اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ ٹھیک ہے، مغربی مصنفین نے اردو کو مورس مسلمانوں کی زبان کا نام دیا ہے۔ اردو کے ابتدائی شعراء کرام۔ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر محمد قلعی کتب الشاہ الولی الگول کندہ کو قرار دیا جاتا ہے۔ اس نے 1581 سے 1611 تک حکومت کی۔ حیدرآباد دکن کی بنیاد رکھی، تاہم جدید اردو شاعری کا آغاز دلی و دکنی سے ہوا۔ اس زبان جدید اردو سے قریب تر تھی۔ اس کی زبان جدید اردو سے قریب تر تھی اور یہ کہ اس کی نے اردو شاعری میں پہلے مستقل دبستاں کی بنیاد رکھی۔ اردو کی بلند ادبی معیار بخشنے میں مرزا مظہر جانا، مرزا رفیع، محمد رفیع سودا، خواجہ میر درد، میر تقی میر کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ انہیں کلاسیکی دور کے 4 ستونوں شمار کیا جاتا ہے۔ مشہور مصنوی سحر البیاں قصہ بدر منیر کے مصنف میر حسن دہلوی کا تعلق بھی اسی دور سے تھا۔ اچھا، اب اردو کے بارے میں ہم لیں گے مسلم دور اور اہم اشعار۔ اردو زبان کی سب سے بڑی شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا دور مغلوں کے انتہائی زوال کا زمانہ تھا۔ انہوں نے 1857 کے واقعات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ نظم کی طرح نثر میں بھی انہیں کو ادبی مقام بہت بلند تھا اور قدیم و جدید نثر میں سنگم کی حیثیت رکھتے تھے۔ ان کے خطوط اور اردو زبان میں آج تک جواب پیدا نہیں ہو سکا ہے، اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں۔ اور اس دور میں دلی اور دکن کے علاوہ اردو کی مقبولیت ریاست اودھ اور لکھنؤ میں بھی پڑی۔ اسی طرح اس سرزمین پر غزل کے ساتھ مرثیہ گوئی کے فن کو بھی فروغ حاصل ہوا۔ میر انس اور دبیر جیسے بلند پایہ شعراء اردو کو نصیب ہوئے۔ ان کے علاوہ مصطفیٰ، انشا، آتش، سناسے، جرات، نذیر اکبر آبادی، مومن، ذوق اور بہادر شاہ ظفر وغیرہ کے نام بھی اہم ہیں۔ اردو کے غیر مسلم پرستار۔ اردو زبان کے غیر مسلم لکھنے والوں میں پنڈت رتن ناتھ، سرشار منشی پریم چند، کرشن چند بلونت سنگھ، راجندر سنگھ بیدی، مہاراجہ کرشن پرشاد، تلوک چند محروم، عرش ملسیانی، پنڈت دیا شنکر نسیم، جگن ناتھ اردو اور کنور، مہندر سنگھ بیدی کی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ جدید اردو ادب۔ سر سید احمد خان کو جدید اردو ادب کا بانی اور معمار سمجھا جاتا ہے۔ انہوں نے اردو زبان اور ادب کے اصطلاح کے لیے باقاعدہ ایک تحریک چلائی۔ انہوں نے اردو زبان اور ادب کی اصلاح کے لیے باقاعدہ تحریک چلائی۔ علی گڑھ کالج قائم کیا، علی گڑھ گزٹ اور رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا۔ سر سید اور ان کے معاصرین الطاف حسین حالی، علامہ شبلی نعمانی، ڈپٹی نذیر احمد اور محمد حسین آزاد کو اردو کے عناصر خمسہ قرار دیا گیا ہے۔ اس دور میں قومی دور بحیثیت مجموعی پیدا ہوا۔ مولانا حالی نے مسدس مدوجزر اسلام لکھی، مسلمان قوم کو جھنجھوڑ کر اپنے عظیم ورثے کا احساس دلایا۔ علامہ شبلی نے تاریخ الاسلام کو ایک نئے انداز میں پیش کیا۔ مغربی